लोग। नाज़रीन, इस वक्त सियासी जमातों की आपस में मुज़ाकरात पर बहुत ज़ोर दिया जा रहा है। माहिरीन के मुताबिक जो हुकूमत और अपोजिशन जमातें हैं उनमें इस वक्त की जो सूरत हाल है उसमें ग्रैंड डायलॉग की बहुत ज़्यादा ज़रूरत महसूस की जा रही है, क्योंकि जो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है वो हमेशा इकोनॉमिक स्टेबिलिटी से जुड़ी होती है, और इकोनॉमिक स्टेबिलिटी जो है वो हमारी इस मुल्क में इस वक्त अशद ज़रूरत बनी हुई है। मेल मुलाकातें भी इस हवाले से हम देख रहे हैं कि जारी हैं। महमूद खान अचकज़ई भी मिले हैं, हुकूमत के साथ राबते में हैं, जबकि मौलाना फजल रहमान भी हुकूमत के साथ जो है वो बातचीत उनकी चल रही है। क्या इन मुलाकातों का कोई नतीजा निकलेगा? क्या ग्रैंड डायलॉग की वाकईतन ज़रूरत है, और ग्रैंड डायलॉग अगर होता है तो किस हद तक कामयाब हो जाएगा? क्या ये हमें पॉलिटिकल स्टेबिलिटी की तरफ और फिर इन दी एंड इकोनॉमिक स्टेबिलिटी की तरफ लेकर जाएगा? इस पे बात करेंगे। हमारे साथ सीनियर एनालिस्ट मौजूद हैं, डॉक्टर हसन जफर साहब और आसिफ भट्टी साहब। आप दोनों को मैं प्रोग्राम में खुशामदीद कहती हूँ। डॉक्टर हसन साहब, इस वक्त जो माहिरीन हैं वो ये कह रहे हैं कि जो सियासी जमातें हैं उनका इस वक्त टेबल पे बैठना बहुत ज़रूरी हो गया है। किस हद तक इस ज़रूरत को आप अहम समझते हैं? आप क्या समझते हैं कि ये डायलॉग जो है वो हमें सही समत में लेकर जाएगा? थैंक यू वेरी मच उस्मा साहिबा। ये जो है ग्रैंड डायलॉग जिसकी आपने बात की, एपीसीज होती रही, ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस, भट्टी साहब जानते हैं एपीसी का क्या मतलब होता है कि जो पार्टियां अवाम के वोट से इलेक्ट होके पार्लियामेंट में नहीं पहुंच सकी, आपने उनको भी उतना ही वेटेज देके कुर्सी पे बिठा लिया, टेबल पे बिठा लिया साथ। जिनको अवामी सपोर्ट नहीं मिली उनका उस मजलिस में होने का क्या मतलब है जहां पे नेशनल डिसीजंस होने हैं? एक तो सवाल ये है। मेरे ख्याल में तो ये एपीसी और ग्रैंड डायलॉग जो है ना, ये एक बहुत ही अजीब सी पॉलिटिकल सिचुएशन है। दूसरी चीज ये कि ये इसका क्या फायदा होगा? फायदा तो मैं नहीं समझ आती, क्योंकि अब इस वक्त आपकी पार्लियामेंट के ऊपर भी एक क्वेश्चन मार्क है, फॉर्म 47, 45 वाला, कि उसकी लेजिटिमेसी का एक सवाल है, और वो खाली हमारे नेशनल लेवल पे नहीं है, इंटरनेशनल लेवल पे भी उठा है ये सवाल कि आपकी पार्लियामेंट की लेजिटिमेसी क्या है। तो जब आपकी पार्लियामेंट की भी लेजिटिमेसी क्वेश्चनेबल है और आउटसाइड द पार्लियामेंट जो पार्टीज हैं उनकी हैसियत भी डिटरमिन नहीं हो सकती कि उनको अवाम की कितनी सपोर्ट है, तो ये एक इनसे क्या नतीजा निकालेंगे इस किस्म के डायलॉग से? डायलॉग तो देखिए रेलेवेंट फोर्सेस के बीच में होना है। रेलेवेंट फोर्सेस, पॉलिटिकल फोर्सेस हमारे मुल्क में है, एस्टेब्लिशमेंट है, लाइक इट और नॉट, बट इट इज अ फैक्ट। और दूसरी चीज ये है कि जो आपकी पार्लियामेंट के अंदर जिन पार्टीज की स्ट्रेंथ है उसमें एक पार्टी की स्ट्रेंथ को एंटरटेन नहीं कर रहे हैं। उनके आजाद अरकान हैं वो 100 से ज्यादा है, मेजर पार्टी तो वही है। अब आप उनसे डायलॉग नहीं कर रहे हैं, बाकी सबसे डायलॉग कर रहे हैं, तो जो नतीजा निकलेगा आपके सामने आ जाएगा। बाकी भट्टी साहब बताते हैं आपको। ठीक है, आसिफ भट्टी साहब, आप क्या समझते हैं कि जो मुज़ाकरात हैं वो इस वक्त की ज़रूरत हैं, कितनी अहम ज़रूरत है, और जो सियासी जमातें हैं क्या इसके लिए तैयार भी हैं? क्योंकि खान साहब ने आज फिर एक दफ़ा ये बावर करवाया है कि मुज़ाकरात के लिए हम तैयार हैं, लेकिन फैसला करने वालों के साथ जो है वो हम बैठेंगे। क्या ये मुतालबा उनका दुरुस्त है? बहुत शुक्रिया उस्मा और आपके चैनल का। आपके नाज़रीन तक ये बात बड़ी वसूख के साथ पहुंच चुकी होगी कि पाकिस्तान के अंदर इस वक्त अमली तौर पर जमहूरियत, इन्वर्टेड कामाज़ वाली जमहूरियत मौजूद है, और जिस तरह से यहाँ पर रूल ऑफ लॉ को इम्प्लीमेंट करवाया जा रहा है, रूल ऑफ गेम्स के ये खिलाफ है। लेकिन चूँकि तमाम सियासी जमातें ये समझती हैं कि उनको इक़्तिदार चाहिए, जिस मुल्क के अंदर मैंने पिछले डॉक्टर साहब को मालूम है कि 25-30 साल में अपने तजर्बे में ये चीज़ मॉनिटर की है, और पार्लिमानी निज़ाम को करीब से जब देखा है और हुकूमतों के साथ बतौर रिपोर्टर जो है काम किया है, और प्राइम मिनिस्टर्स के साथ जब मूव ऑन किया है, तो मुझे अंदाज़ा हुआ है कि मफादात की दुनिया इतनी बड़ी है कि हमारे सामने कौमी मफाद भी नीचे नज़र आता है, हमें कहीं नज़र ही बल्कि नहीं आता। अनफॉर्चुनेटली इस दफा मुझे बताइए कि कौन सी सियासी जमातें, किन की आप बात कर रहे हैं, किस इशू पर ग्रैंड डायलॉग की बात हो रही है? क्या मुल्की मसाइल का इदराक किया गया? पहले ये तय किया गया कि 1, 2, 3, 4 दीज आर द बेसिक इश्यूज ऑफ द कंट्री,
आपने तो 20 नुकाती नेशनल एक्शन प्लान बनाया था. आई वाज प्रेजेंट इन दैट गवर्नर हाउस इन पेशावर आफ्टर 16th of December इंसिडेंट, एपीसी में जो मैसेकर हुआ था, और उसमें आपने तमाम ने प्राइम मिनिस्टर्स बैठे थे, इमरान खान भी पहुंचा हुआ था वहां पे. तमाम लोगों ने मिलकर एक 20 नुकाती एजेंडा बनाया था कि मुल्क से टेररिज्म खत्म होगा, दहशतगर्दी का खात्मा होगा. आज बताइए मुझे, वो 20 नुकाती नेशनल एक्शन प्लान की किसी एक नुक्ते पे भी अमल किया आप लोगों ने? बिल्कुल भी नहीं किया. क्योंकि पॉलिसी, भट्टी साहब, क्योंकि पॉलिसीज हम देखते हैं कि जैसे ही हुकूमत बदलती है तो पॉलिसीज भी बदल जाती हैं. लेकिन वो चाहे वो इकोनॉमिक पॉलिसीज हो, चाहे वो इस तरह की नेशनल एक्शन प्लान पर पॉलिसीज हो. उस्मा, वो तो कायम रहते हैं ना जिन्होंने मुल्क चलाना है, जिन्होंने ठेका लिया हुआ इस मुल्क का, वो तो वहीं पे रहते हैं ना. वो जरदारी ने एक दफा कहा था, हमें याद है, प्रेस कॉन्फ्रेंस करने के लिए, और नवाज शरीफ उसमें जानबूझ के नहीं गए थे, सिटिंग प्राइम मिनिस्टर, और उसमें उसने कहा था कि अब ईंट से ईंट बजा दूंगा मैं. तो वो ईंट से ईंट बजाने के साथ उन्होंने कहा था कि आपने 3 साल रहना है, हमने सारी उम्र रहना है, और उसने साबित किया है. 5 साल पहले रहा, 5 साल के बाद अभी दोबारा आके बैठ गया. लेकिन इशू ये है उस्मा कि पाकिस्तान का जो बुनियादी मसला है उसकी तरफ किसी की तवज्जो नहीं है. 3 बुनियादी इश्यूज हैं जो मैं बार बार यहाँ पे भी यूनिवर्सिटीज के अंदर जब मुझसे पूछा जाता है कि पाकिस्तान आखिर ग्रो क्यों नहीं कर रहा, आप बड़ी तारीफें करते हैं कि मिनरल्स हैं हमारे पास वर्क फोर्स है, यंगस्टर्स हैं. तो 3 इश्यूज हैं. सबसे बड़ा इशू है आपका मुल्क का लॉ एंड ऑर्डर, मुल्क की सलामती. उस पर आपकी कोई तवज्जो नहीं है. आप जाती एजेंडे के तहत चीजों को करते हैं. जब ड्राइव कर लेते हैं उसके बाद आपको दिल करता है सियासी जमातों को दबाना है, तो आप फैजाबाद में लोगों को बिठा देते हैं. और 40 साल बाद एक एतराफ भी सामने आता है. 40 साल बाद एक एतराफ भी सामने आता है कि वो जो हमारी उस वक्त पॉलिसी थी वो गलत थी. जी. और फिर उसके बाद आपका जो एक्स चीफ है जो कभी गया है, जिसे ये सारा धमा चौकड़ी मचा के गया है, और उसका एक साथी पकड़ा हुआ है हमारे ताकतवरों ने, उसने भी इकबाल जुर्म किया था रावलपिंडी के अंदर यौम शुहदा के मौका पर, और उन्होंने वहां पे कहा था कि हमने, इस फौज ने सियासत की है और आइंदा हम सियासत नहीं करेंगे. ये झूठ जो उन्होंने बोला या सच बोला, आज तक उसका इदराक नहीं हो पाया है कि उसका पाकिस्तान के मसाइल के हल के साथ क्या ताल्लुक था. आज हमें फील होता है कि मुल्क के 3 बुनियादी इशू जिनकी मैं बात करना चाह रहा हूँ, लॉ एंड ऑर्डर आपका सबसे बड़ा इशू है, ठीक, दूसरा आपका इकोनॉमी सबसे बड़ा इशू है, और तीसरा इंटरनेशनल अफेयर्स आपका बड़ा इशू. दूसरा कौन सा इशू? आप मुझे, दूसरा है आपका इकोनॉमी, आपके मुल्क की जो मईशत, और तीसरा जो है इंटरनेशनल रिलेशंस, आपके बैनुल अक़वामी ताल्लुकात. मुझे बताइए आप किस मौके पर, किस लेवल पर ये दावा कर सकते हैं कि आपके मुल्क के अंदर इकोनॉमी का भी ठीक हुई है, लॉ एंड ऑर्डर का भी ठीक हुआ है, या आपकी इंटरनेशनल रिलेशंस बड़े अच्छे हैं? आइसोलेशन में पड़े हुए हैं आप. आपके मुल्क में पिछले 10 सालों से कोई प्रेसिडेंट, कोई प्राइम मिनिस्टर नहीं आया. कभी किसी ने सोचा, किसी ने कि इंटरनेशनल जो बड़ी बड़ी ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो पाकिस्तान की तरफ रुख क्यों नहीं करती हैं? सबसे बड़े बड़े इन्वेस्टर जो है इंडिया तो जा रहे हैं, पाकिस्तान क्यों नहीं आ रहे? आपके कहां गई आपकी इंटरनेशनल रिलेशंस? अच्छा, छोड़ दें इसको. आपकी अपनी इकोनॉमी का ये हाल है कि आपके पास फॉरेन रिजर्व्स नहीं है. आपके मुल्क की इकोनॉमी का ये हाल है कि आप मईशत को स्ट्रीमलाइन ही नहीं कर सके. आप उधार पे चल रहे हैं. आप कर्जे के पीछे दौड़ दौड़ के लोगों की चोड़ कर दी आपने, लोगों को बिजली के बिलों से मार दिया आपने गैस, पेट्रोल जिसको कहते हैं, पेट्रोल की कीमतें बढ़ा के लोगों को मार दिया. डॉलर 300 रुपए का अवेलेबल नहीं है मार्केट के अंदर. खुदा का खौफ करें. तीसरा मामला है आपका मुल्क के अंदर लॉ एंड ऑर्डर. आपने आज तक 20 नुकाती नेशनल एक्शन में बड़ा कंप्रिहेंसिव प्लान था. हम खुद उसका हिस्सा रहे, हम लोगों ने उनके साथ एडवोकेसी की, हम लोगों ने जाके वहां पर उन पे कंट्रीब्यूट किया. लॉ एंड ऑर्डर इज द बुनियादी इशू. आप मुझे बताइए कि आज तक आपने उस पे 20 नुकाती एक्शन प्लान में तो ये भी था कि मदारिस को अपने स्ट्रीमलाइन करना है. आप जरा निकालिएगा, किसी वक्त पढ़िएगा वो 20 नुकाती एजेंडा. उसके अंदर सबसे इंपॉर्टेंट था ये जो आपने मुलायत मुल्क में फैलाई हुई है, इसके खिलाफ आप लोग कम से कम इसको स्ट्रीमलाइन करेंगे, इनको रजिस्ट्रेशन करेंगे. अभी तो इस हद तक नहीं कामयाब हुए भट्टी साहब, अभी तो इस हद तक भी कामयाब नहीं हो पाए कि जो तंजीमें अपना नाम बदल लेती हैं और दोबारा किसी और नाम से आ जाती हैं तो उन पर भी पाबंदी लगाई जा सके. इससे बड़ा मजाक हो सकता है, इससे बड़ा मजाक हो सकता है कि आप एक मुल्क के अंदर तीसरी सियासी जमात का झंडा बैन कर दें, उसके कारकुनों को उठा के अंदर कर दें, आप उसकी जमात को इलेक्शन न लड़ने दें, उसकी जो भी चीफ है या उसका जो चेयरमैन है उसको उठा के जेल में डाल दें, आप उनके तमाम कारकुनों के ऊपर बैन कर दें कि वो सियासत नहीं कर सकते.
آپ نے ٹھیکہ لیا ہوا ہے یار, آپ روزانہ فیض آباد پہنچا دیتے ہیں لوگوں کو, اور پھر آپ ہزار روپے دے کے ان کو گھر بھیجتے ہیں, بیٹا تم بڑے پیارے بچے ہو, ہم تمہارا خیال رکھیں گے, تم اپنے گھر جاؤ, شاباش, تمہیں پھر بلائیں گے ہم. یار یار دنیا دیکھ رہی ہے, ہنس رہی ہے, یہاں بیٹھ کے ہم لوگ ڈیفینس کر رہے ہوتے ہیں. ڈاکٹر صاحب کو پتا ہے کہ اپنی پڑھائی کے ساتھ ساتھ ہم لوگ تو پاکستان کا بھی ساتھ میں وہ کیس لڑ رہے ہوتے ہیں کہ یار لوگ ہمارے بارے میں کیا سوچتے ہیں. ہم تو پیسفل کنٹری کے طور پہ پاکستان کو پیش کرتے کے ساتھ ساتھ اسلام کا پرچار کر رہے ہوتے ہیں کہ پیسفل ریلیجن ہے, لیکن وی آر انفارچونیٹ کہ اسلام کے نام پہ بنا ہوا یہ ملک, جس کا پتہ نہیں کہاں سے نکالا ہے انہوں نے یہ نیا جو ہے طریقہ کار, لیکن پاکستان میں سلامتی کے معاملات کو کیٹر فور کرنے کے لیے سیاسی جماعتوں کا ڈائلاگ کرنا یہ ضروری ہے کہ یہ 3 نکات پر بیٹھے, اس پہ تو کوئی بات نہیں ہو رہی. ٹھیک ہو گیا جی, مجھے بتائیے کہ جس سے بات کرنی ہے وہ یہ کہہ رہا ہے کہ میں اس سے بات کروں گا جو میٹر کرتے ہیں, جنہوں نے فیصلہ کرنا ہے, اب وہ تیار نہیں ہے اس بات پہ, تو کون سے ڈائلاگ ہے؟ یعنی جو جماعت اپنے آپ کو عوام میں پاپولر ہونے کا دعویٰ کرتی ہے وہ بھی عوام کو اسٹرینتھن نہیں کر رہی ہے, وہ یہ چاہتی ہے کہ جو فیصلہ کرنے والے ہیں انہی سے جو ہے وہ ہم کچھ ویلیڈیشن لے لیں, یا ان سے ہمیں جو ہے وہ کوئی تھوڑا بہت ریلیف مل جائے, کنسیشن مل جائے. ڈاکٹر حسن ظفر صاحب, ابھی اس وقت جو بات ہو رہی تھی, ریاست کا بنیادی کام, 3 بنیادی کام ہیں ریاست کے, جس کی بنیاد پر وہ ہم لوگ ٹیکسز بھی پے کرتے ہیں, جس کی بنیاد پر جو ہے وہ ہم ایک ملک میں اکٹھے ہوتے ہیں. صحت, تعلیم اور جان مال کی حفاظت. ابھی بھٹی صاحب نے جان مال کی حفاظت کی بات کی, تو یہ آئین کے بنیادی رائٹس میں سے ہے, بنیادی آرٹیکلز میں سے ہیں یہ تمام رائٹس پرووائڈ کرنا. تو ہم آرٹیکل 6 کی ہمیشہ بات کرتے ہیں کہ آرٹیکل 6 لگا دیا جائے گا, فلاں سیاستدان کے خلاف بات ہو رہی ہے تو ایک سیاستدان ہی دوسرے سیاستدان پر آرٹیکل 6 کا مقدمہ دائر کر دے گا یا اس پر الزام لگا دے گا. تو یہ جو بنیادی حقوق ہیں آئین کے, جو بنیادی آرٹیکل ہمیں عوام کو آئینی تحفظ دیتے ہیں, جب ان کو پورا نہیں کیا جائے گا تب آپ نہیں سمجھتے کہ تب آرٹیکل 6 جو ہے وہ اس پہ بنیادی طور پر لاگو ہونا چاہیے؟ آرٹیکل 6 تو یہاں پر لگنا چاہیے. میری بہت کلیئر پوزیشن ہے آرٹیکل 6 پہ, یہ غدار کا الزام نہیں لگنا چاہیے کسی پہ بھی, اور یہ آرٹیکل 6 والی بات نہیں ہونی چاہیے. میرا یہ کنسیڈرڈ اوپینین ہے. اگر تو اس میں ایسپیوناج یا اگر تو کوئی بھی انڈیویجول یہ ثابت ہوتا ہے کہ اس کو کسی دوسرے ملک سے فنڈنگ ہوئی ہے کوئی یہاں پہ مشن کیری آؤٹ کرنے کے لیے, وہ تو ہو گئی غداری, اور اس کے بارے میں بالکل لا اور کانسٹیٹیوشن کلیئر ہے, پھر اس کو تو آپ لے جائیں عدالت میں اور جو بھی اس کا ڈیو پروسیجر ہے وہ کر کے فارغ کریں. لیکن اگر کوئی آدمی ایک ڈسینٹنگ نوٹ دیتا ہے کسی بھی نیشنل ایشو پہ, یا وہ کوئی ایسی ایکسٹریم پوزیشن لے لیتا ہے, تو وہ ایک ڈفرنس آف اوپینین یا ایکسٹریم ڈفرنس آف اوپینین کی اس زمرے میں آتا ہے, تو اس کے اوپر یہ آرٹیکل 6 والا قصہ نہیں ہو سکتا. ایون کرپشن جو ہے میرے خیال میں یہ آرٹیکل 6 کا میٹر نہیں ہے, یہ ایڈمنسٹریٹو میٹر ہے. نہیں, میں یہ کہہ رہی ہوں کہ جب یہ بنیادی حقوق عوام کو نہیں ملیں گے تو کیا یہ آئین کو وائلیٹ کرنے والی بات نہیں ہے؟ نہیں, بنیادی حقوق میں تو اب یہ ہے, تعلیم بھی بنیادی حقوق میں شامل ہے. آئین میں لکھا ہوا ہے کہ بچوں کو اسٹیٹ کی ذمہ داری ہے کہ بچوں کو تعلیم دی جائے گی, نہیں دی جا رہی. اب اس کے اندر جب آپ ایڈمنسٹریٹولی جب آپ اس کو ایگزامن کریں گے تو یہ تو اسٹیٹ پھر یہ کہے گی کہ ہمارے پاس اتنے ریسورسز نہیں ہیں کہ ہم یہ کر سکیں. یس وی وانٹ ٹو ڈو اٹ بٹ وی کین ناٹ ڈو اٹ. دوسری چیز جو آپ نے یہ فنڈامنٹل رائٹس والی بات کی ہے, ذرا یہ ایک براڈ سبجیکٹ ہے. براڈ سبجیکٹ اگر آپ ذرا دیکھیں, کل میری بات ہو رہی تھی یو ایس الیکشنز کے سلسلے میں, وہاں پہ یو ایس اے میں ریپبلکن پارٹی کے ایک ممبر سے, انہوں نے برملا کہا کہ امریکن اسٹیبلشمنٹ اس وقت نہیں چاہتی کہ ٹرمپ صاحب آئیں. تو جب ورلڈ اوور اسٹیبلشمنٹس, اور انڈیا میں بھی جو لارجسٹ اولڈسٹ ڈیموکریسی جس کو کہتے ہیں, وہاں پہ بھی انڈین اسٹیبلشمنٹ آپ جانتی ہیں کہ کمبینیشن ہے ملٹری لیڈرشپ, بگ بزنس مین اور سول سروسز کا جو ایک گٹھ جوڑ ہوتا ہے, وہ جو ایک کمبینیشن ہے, وہ دیٹ از دی اسٹیبلشمنٹ. تو اگر وہ اسٹیبلشمنٹ نہیں چاہتی, امبانی اگر اس طرح کے بزنس مین انڈیا میں نہیں چاہتے, جن کے پاس میڈیا کا کنٹرول ہے, جن کے پاس ریسورسز کا کنٹرول ہے, تو وہ ساری باتیں تو ہیں. ابھی جو دنیا میں آگے سسٹم چل رہا ہے وہ آپ دیکھ رہی ہیں گریجولی, اب وہ جو ایک ڈیموکریسی سے ایک
प्रो यानी कंट्रोल्ड बाय एस्टेब्लिशमेंट काइंड ऑफ रिजीम्स आप देखेंगी आपके खित्ते में भी और दुनिया के दूसरे हिस्सों में भी। तो उसमें ये बात तस्लीम कर लेना, मैं समझता हूँ कि रियलिज्म एक चीज है पॉलिटिकल साइंस में, रियलिस्ट अप्रोच, द वे थिंग्स आर एक इमेजिनरी चीज है कि ऐसी दुनिया होनी चाहिए जो सेंटेंसेस चाहिए पे खत्म होते हैं या जिनमें शुड आता है, उनके अंदर एक आप समझ लें कि एक तमन्नाई बात है कि दुनिया ऐसी होनी चाहिए, दुनिया ऐसी होती नहीं है। तो हमें आइडियल स्टेट वो देखिए वो यूटोपियन कॉन्सेप्ट आ जाता है ना, तो उसको एंटरटेन हम जब रियल पॉलिटिक्स में करते हैं तो उसको हम नहीं एंटरटेन करना चाहते, इसलिए कि वो वक्त ज़ाया करने वाली बात है। डील हमें किससे करना है, द वे थिंग्स आर। और हमारे मुल्क की जहां बात कर लें, द वे थिंग्स आर, पाकिस्तान की तारीख में एस्टेब्लिशमेंट का, फौज का एक रोल है, वो कैसे हुआ ये एक अलग सब्जेक्ट है, बट द वे थिंग्स आर, यस इट इज देयर, इसको एक्सेप्ट करके ही आगे चलना होगा। ये मेरा जवाब है। ठीक, भट्टी साहब, जो एस्टैब्लिशमेंट का रोल है ऑब्वियस है बड़ा, और 77 इयर्स हो गए हैं, 4 मार्शल लॉज भी लग चुके हैं, और यहाँ पर हमने देखा है कि हमेशा जो सियासी जमातें हैं वो ज़्यादातर जो है वो एक एस्टैब्लिशमेंट के बैक से जो है वो यहाँ पर आती हैं। ये एक सिस्टम बन चुका है। तो किस हद तक सियासतदान की जिम्मेदारी है कि वो राइट डिसीजंस ले या इस रोल को मज़ीद प्रोवोक होने से रोके, मज़ीद उसको प्रोवोक ना करे, उनकी जो इंटरफेरेंस है उस पर किसी हद तक, क्योंकि इन दी एंड इल्ज़ाम जो है वो सियासतदान पे आता है जब वो परफॉर्म नहीं कर पाता, जब इंटरनली जो है जो ज़लज़ला आता है तो भी फ़ौज दरकार है, जब इंतज़ामी मामलात हैंडल नहीं हो रहे तब भी फ़ौज को दावत दे दी जाती है, जब एहतजाज कंट्रोल नहीं हो रहे तब भी फौज को कॉल कर दिया जाता है। तो जब हर चीज में जो एस्टैब्लिशमेंट है उसका एक रोल होगा तो वो क्यों ना आपके एक जो डोमेन है उसमें वो मुदाखलत करें, क्योंकि जवाब तो कहीं ना कहीं आप खुद फराहम करते हैं। देखिए, हम कॉन्स्टिट्यूशन को भूल जाते हैं। इस मुल्क के अंदर एक आइन भी मौजूद है और उसमें डाइकोटमी ऑफ पावर लिखी हुई है। एग्जीक्यूटिव्स, अदलिया और जो मुकन्ना है उन तमाम के अपने अपने हुदूद का बड़े तरीके के साथ और बड़े पूरे इख्तियारात के साथ जो है ना वो उनको डायरेक्शन दी गई है कि वो कैसे अपने अपने डोमेन्स में काम करेंगे। मैं हमेशा पाकिस्तान के हवाले से डेमोक्रेसी और सुप्रीमेसी ऑफ पार्लियामेंट की बात करता हूँ। पाकिस्तान के अंदर अनफॉर्चुनेटली हमने कॉन्स्टिट्यूशन तो बनाया और उस कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर भी हमने अपनी मर्जी की तरामीम भी की, लेकिन मुझे अच्छी तरह याद है पीपल्स पार्टी के दौर में 18वीं आईनी तरमीम आई थी और उसके अंदर आपने देखा होगा कि लॉ एंड ऑर्डर के सब्जेक्ट को इस तरह से डिरेल किया गया कि उन्होंने वो तमाम इख्तियारात सूबों को दे दिए। कोई शक नहीं है कि सूबों के पास इख्तियारात होने चाहिए, तो आज़ाद एंटिटीज़ हैं, दो दे आर द पार्ट ऑफ द कंट्री एंड दे आर द फ्लावर ऑफ द बुके। लेकिन इशू ये है कि आप उस लॉ एंड ऑर्डर को अगर सेंटर से कंट्रोल नहीं करेंगे और प्रोविंशियल सब्जेक्ट बना रहे हैं तो आप उनको एम्पावर भी फिर करेंगे, आप उनकी डोमेन्स के अंदर उनको एम्पावर करेंगे इन टर्म्स ऑफ देयर ट्रेनिंग्स, देयर इक्विपमेंट्स एंड देयर फंडिंग फॉर देयर सैलरीज एंड पर्क्स एंड प्रिविलेजेस। पुलिस दुनिया भर में वाहिद फोर्स होती है, फ्रंट लाइन फोर्स होती है जो मुल्क के अवाम का तहफ़्फ़ुज़ करती है। आप इस बात को या हम इस बात को भूल जाते हैं जब ये बात करते हैं कि डिफेंस हमारी जो मिलिट्री है उसका काम है बॉर्डर्स की हिफाजत करना। अब मैं सियासत पे बाद में आऊंगा, पहले मैं जरा उनकी डोमेन जो हम लोग बार बार इसको शायद हम कह के भी थक गए हैं और हमारे साथी बोलते भी हैं, आप भी बोलते हैं, सब लोग बोलते हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हम लोग इस बात को समझ नहीं पा रहे। अब शायद मुझे लगता है कि हमारे जो यंगस्टर्स हैं, जो 50-60% यूथ है पाकिस्तान की, शायद वो अब अवेयरनेस के उस मकाम तक पहुंच रही है या पहुंच चुकी है जहां पे वो ये समझते हैं कि पाकिस्तान के असल मसाइल की वजह कौन है। और उसकी रीजन यही है कि जब आप बॉर्डर की हिफाजत की बजाय जहां पे स्मगलिंग हो रही है, जहां पे तेल स्मगल हो रहा है, जहां पे डॉलर स्मगल हो रहे हैं, जहां पे इंसान स्मगल हो रहे हैं, पता नहीं क्या कुछ हो रहा है, उसकी कोई फिक्र नहीं है। लेकिन मुल्क के अंदर उस्मा ने क्या पहना हुआ है, डॉक्टर साहब ने क्या आज काम किया है, आसिफ भट्टी किससे फोन पे बात कर रहे हैं, ये आपको सारा पता होना चाहिए और आप यही करें। तो अनफॉर्चुनेटली जो डाइकोटमी ऑफ पावर के अंदर जो सब्जेक्ट बिल्कुल क्लियरली डिफाइन किया गया है
اس کے عدلیہ کے پیرامیٹرز آپ نے تباہ و برباد کر دیے. آپ نے لوگوں کو اپنے لیے استعمال کیا. آپ نے اپنی ڈومین کو نہیں سمجھا کہ آپ دفاع کرتے ہیں سرحدوں کا. آپ کو انٹرنل سیکیورٹی پہ کہہ دینا چاہیے. الیکشن کرانے تو آپ کو بلا رہے ہیں یار, نالے صاف کرنے تو آپ کو بلا رہے ہیں, بجلی کے میٹر چیک کرنے تو آپ کو بلا رہے ہیں. مطلب کوئی آپ بھی تو خیال کریں نا اس بات کا. بھٹی صاحب, آپ نے کہا کہ ہمارا جو نوجوان طبقہ ہے اس میں اویئرنیس آ گئی ہے. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ اویئرنیس صحیح معنوں میں شعور ہے اپنی پاکستانی تاریخ کے تناظر میں, یا کیونکہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جس طرح سے ایک جذباتیت کا مظاہرہ کیا جاتا ہے یوتھ کی طرف سے, اور اس چیز کو نہیں سمجھا جا رہا کہ جو خان صاحب ہیں, کیونکہ خان صاحب کے سپورٹر ہیں زیادہ نوجوان طبقہ, کہ خان صاحب جو ہے وہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ یا اینٹی ڈیموکریسی بیہیویئر اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیہیویئر نہیں رکھتے, بلکہ وہ چاہتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ دوسروں کا ساتھ چھوڑ کر میری طرف آ کے کھڑے ہو جائے, میری سائڈ پر کھڑی ہو جائے. تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ شعور ہے؟ یہاں پہ میں یہی بات کہنا چاہتا, میں نے نوجوانوں کی بات کر کے میں رک گیا, اس لیے نا میں ذرا چاہ رہا تھا کہ میں تھوڑی سی ڈیٹیل جو ہے وہ تینوں جو ہمارے پاورفل انسٹیٹیوشنز ہیں, اور چوتھا ہم سو کالڈ چوتھا پلر بنے ہوئے ہیں, پتہ نہیں یہ کہاں لکھا ہوا ہے مجھے نہیں پتا, لیکن سچی بات یہ ہے کہ ہم نے پڑھ لکھ کے بھی ہم نے وہ بات شاید نہیں سمجھی ہے جو کہ 3 اداروں کے حوالے سے ہے جن پر عمل درآمد کروانا چوتھے پلر کی ذمہ داری ہے, اور ہمیں یہ بات کرنی چاہیے, ہر مقام پہ ہر موقع پہ کرنی چاہیے, اور ہم نے کی بھی ہے. تو جب آپ اس ملک کے اندر نوجوانوں کی بات کرتے ہیں, جب میں بات کرتا ہوں تو لوگ اکثر اس پہ اعتراض کرتے ہیں کہ یار آپ کو پتہ نہیں ہے بھیڑ چال ہے, نوجوان تو وہی کرے گا جو ان کو بتایا جائے گا. یس, جب تک آپ کے پاس لیڈرشپ نہیں ہوگی, جب تک آپ کے پاس رائٹ ڈائریکشن نہیں ہوگی, مجھے بتائیے آپ نے پشاور جانا ہے, آپ لاہور کی بس میں بیٹھ جائیں, ساری عمر گھومتے رہیں, پشاور کبھی نہیں پہنچیں گے آپ. تو جب آپ کے ملک کے نوجوان کو ایک رائٹ ڈائریکشن ملے گی, یہ جو آپ کا سوشل میڈیا پلیٹ فارم ہے, آپ اندازہ کریں اس ملک کی حالت. میں تو خوش ہوتا ہوں اس سن کے کہ چلیں لوگوں کو سکون ہو گیا ہوگا کہ انٹرنیٹ بند پڑا ہوا ہے, آپ کا ٹویٹر بند پڑا ہوا ہے, آپ کے سوشل میڈیا پلیٹ فارمز بند پڑے ہوئے ہیں, سکون سے آپ نیند سوتے ہوں گے. پتہ نہیں شاید یہ زندگی اب رہ گئی ہے. دنیا کہاں پہنچ گئی ہے, 4G 5G اور اب 6G کی طرف جا رہے ہیں, 5G پلس کی طرف جا رہے ہیں. دنیا بھر میں ٹیکنالوجی کا ایک طوفان آیا ہوا ہے, آرٹیفیشل انٹیلیجنس آئی ہوئی ہے, لیکن آپ اپنے نوجوان کو اس طرف اویئر نہیں کریں. ایک بات. دوسری, آپ کا جو ایجوکیشن سسٹم ہے, بیکاز مائی بیک گراؤنڈ از کہ میں نے جرنلزم کے ساتھ پڑھایا مختلف یونیورسٹیز کے اندر ایک طویل عرصے تک, تو وہاں پہ مجھے اندازہ ہوا کہ ہمارا جو نوجوان طبقہ ہے وہ ڈائریکشن لیس ہے. اور آپ صحیح کہہ رہی ہیں کہ ایک صاحب جو کہ تیسری جماعت کے طور پہ سامنے آئے, انہوں نے ایک نیا فنامنن دے دیا, اور اس کی وجہ سے لوگ اس کے پیچھے تو دوڑ پڑے, لیکن ان کو اصل بات سمجھ نہیں آئی ہے کہ یہ انقلاب کوئی نہیں ہے, یہ بھی ایک چمتکار ہے. اور اس میں بھی کیا فلسفی ہے کہ وہ جو بھائی لوگ ہیں وہ بھائی میرا خیال کرو جی. کل تک تو آپ باجوہ کے متعلق اتنی تعریفیں کرتے تھے, فیض کے بارے میں اس کو اوتار قرار دیتے تھے آپ, آج آپ کہنے میرے اس سے کوئی تعلق نہیں ہے اور باجوہ کو آپ گالیاں دیتے ہیں آپ. تو یار آپ بھی تو کوئی ڈائریکشن اپنی لینا. جب آپ کی ڈائریکشن ہوگی, آئی مین ٹو سے کہ ہمارے جو قائدین ہیں, جو ہمارے لیڈرز ہیں, سیاسی لیڈر ہیں, ہم ایک گھڑبس میں, دیکھو عثمان میں سچی بات کروں, ہم ایک نا بڑے کمپلیکس سچویشن میں پھنس گئے. ہم بے شک بھلے سے اچھی باتیں کرنے, میں خود اچھی باتیں کرتا ہوں, بڑا آپٹمسٹک ہوں, سارا کچھ, میں نیگیٹو بات نہیں کرتا. ڈاکٹر صاحب کو پتا ہے کہ یہ جو ہم نے اس وقت دیکھا ہے پاکستان کے اندر سیاستدان کیا کر رہا ہے. آپ دیکھیں جماعت اسلامی آئی, دھرنا دیا, آ کے 4 روپے مہنگی کروا کے بجلی چلے گئے واپس, اور خاموشی کے ساتھ عزت کے ساتھ چلے گئے. اور بھائی بجلی کے بل کم کرانے آپ آئے تھے یار, بجلی کے ریٹس کم کرانے آئے تھے, آپ کو بھول گیا. اب آپ آگے چلتے جائیں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ آپ کی جو سول بیوروکریسی ہے وہ کام ہی نہیں کرتی. میں آپ کو بتاؤں دلچسپ بات آپ کے ناظرین کے لیے کہ میں اسٹیبلشمنٹ کو کور کرتا رہا ہوں, یہ سول اسٹیبلشمنٹ کو. آپ یقین کریں سیکرٹریز نے اپنی یونین بنا لی. عمران خان کے دور میں پہلا موقع تھا کہ سیکرٹریز نے اپنی یونین بنائی اور کہا کہ ہم سائن نہیں کیا کریں گے. یعنی کہ آفیشیل پیپرز کے اوپر ایک اگر سیکرٹری محکمے کا یا منسٹری کا سائن نہیں کرے گا گریڈ 22 یا 21 کا, تو ملک کیسے چلے گا یار. پرائم منسٹر کے سامنے کھڑے ہو گئے کیبنٹ کی میٹنگ میں, انہوں نے کہا جی ہم نے نہیں کرنا, ہماری تو یونین نے کیا فیصلہ کر لیا کہ ہم سائن نہیں کیا کریں گے. آپ کو یاد ہوگا اس بات کا کہ بہت ادھم مچا تھا, میں نے خبر دی, ادھم مچ گیا. اس کے بعد آپ کیا آ جاتے ہیں سیاستدان. جب آپ کا سیاستدان یہ ذمہ داری لینے کو تیار نہیں ہے وہ کوئی ڈیسیژن میکنگ کرے, تو آپ سمجھتے ہیں کہ ملک کا ڈائریکشن صحیح ہو جائے گا. اچھا پھر ہم پنڈی کی طرف چلے جاتے ہیں, چلے یہ دونوں کو چھوڑ دیں,
آپ پنڈی کی طرف وہ اپنا کام کرواتے ہیں سفید بلڈنگ سے، جن کے چیف جسٹس کا بھی رولا پڑا ہوا ہے کہ وہ ایکسٹینشن لے لیں کسی طریقے سے، وہ ان سے کام کراتے ہیں، ان کے ہر طرح سے دبا کے، ان کے سیکرٹس لے کے، ان کی اپنی جو ذاتی زندگی ہے ان کے حوالے سے۔ اب آپ مجھے بتائیں کہ کون سی ڈائریکشن نوجوان لے گا؟ یہ ساری ہم بات کر رہے تھے نوجوان کے حوالے سے کہ وہ کس کی بات سنے۔ رائٹ، سوال تو بڑا امپورٹنٹ ہے ڈاکٹر حسن ظفر صاحب، جو ڈائریکشن ہے وہ دینا کس کی ذمہ داری ہے؟ کیا یہ ایک کوئی فکری تحریک کی ضرورت ہوگی؟ کیونکہ انقلاب تو ہمارا جو ایریا ہے یہ بر صغیر کا، بلکہ جو انڈیا اور پاکستان کا جو ایریا ہے، اس میں ہم نے دیکھا ہے کہ تحریکیں تو چلتی رہی ہیں لیکن انقلاب کبھی نہیں آیا، لیکن بات ہمارا نوجوان جو ہے وہ ہمیشہ انقلاب کی کرتا ہے۔ تو کیا سمجھتے ہیں کہ یہ ڈائریکشن دینا کس کی ذمہ داری ہے، اور کیا چیز اس وقت جو ہے وہ ڈائریکشن دے سکتی ہے؟ لیٹ می آنسر دس۔ میں بالکل کسی انقلاب کی فیور میں نہیں ہوں، نہ ایسی انقلابی تحریکیں یہاں پہ کبھی کامیاب ہوئی ہیں اور نہ ہمیں لگتا ہے کہ کبھی ہو پائیں گی۔ امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ یہ انقلاب کی سوچ آتی کیوں ہے، یہ سوچنے کی بات ہے۔ نوجوانوں کو درکار کیا ہے؟ نوجوانوں کو کوئی بہت انہیں یہ جو پچھلے 15-20 سال میں ہوا ہے، جس کو ہم کہتے ہیں اوور پولیٹیسائز ہو گئی ہے آپ کی ساری نیشن، یہ غلط ہے۔ اتنا لوگوں کو پولیٹیکلی انگیج نہیں ہونا چاہیے۔ لوگوں کے مین کنسرنز کیا ہوتے ہیں کہ وہ جب ایک نوجوان یونیورسٹی سے نکلے تو اسے نوکری مل جائے، اس کے لیے کوئی گھر بار کا سلسلہ ہو، جب اس کے بچے ہوں، ایک فیملی بنے تو وہ اپنے بل پے کر سکے، کوئی تفریح کا سامان کر سکے، جب ینگ ہیں تو ان کو کچھ تفریح کے مواقع ہوں۔ ہمیں یاد ہے، بٹی صاحب کو بھی یاد ہوگا کہ جب ہم کالج میں یونیورسٹی میں تھے لاہور میں، اٹس بین اوور کوارٹر آف اے سینچری، تو اس وقت یہاں تفریح کے مواقع تھے، کوئی کانسرٹس ہوتے تھے شہر میں، کوئی اسٹیج پلیز، کوئی کلچرل ایکٹیویٹیز، کہیں نہ کہیں چلے جاتے تھے۔ یہاں پہ 2-4 اور سینٹرز بھی تھے، گوئٹے سینٹر تھا، USIS میں کوئی پروگرام ہوتے تھے، جو ذرا پڑھنے لکھنے والے ہوتے تھے وہ اس طرف چلے جاتے تھے، برٹش کاؤنسل، ادر پلیسز لائک دیٹ، کوئی بک فیئر ہو گیا، تو اپنی اپنی دلچسپی کی کوئی نہ کوئی آؤٹ لیٹس موجود تھے۔ کوئی زیادہ کھلنڈرے نوجوان تھے تو وہ کرکٹ کھیلیں گے، یا سنوکر کلب وہ ہوتے تھے، there were many places جہاں پہ آپ جا سکتے تھے، شام گزارتے تھے انٹرٹینمنٹ کے لیے۔ صحیح بات، انٹرٹینمنٹ کے لیے۔ وہ سارا ایروڈ ہو گیا۔ اب آپ دیکھیں شہر میں ٹوٹل ایک انٹرٹینمنٹ رہ گئی ہے کہ کسی کیفے میں چلے جائیں اور شام کو وہاں اب جو انٹرٹینمنٹ صاحبہ اس کو مارک کیجئے کہ وہ پیسوں کے بغیر نہیں آتی۔ یہ اس زمانے میں جو انٹرٹینمنٹ تھی وہ پیسوں کے بغیر آ جاتی تھی، just go somewhere۔ So ایک تو یہ ہے، یہ اس چیز نے پھر اب آپ کو انٹرٹینمنٹ چاہیے تو آپ کیا کریں گے؟ آپ کسی جلسے میں جائیں گے، وہاں اللہ گلا کریں گے، اپنی فرسٹریشن نکالیں گے۔ So that also provides some outlet، کوئی ایک آپ کو کتھارسس کا ذریعہ مل جاتا ہے۔ دوسری چیز یہ ہے، بھٹی صاحب جو ابھی فرما رہے تھے، یہ جو کانسٹیٹیوشن کی ہم بات کرتے ہیں، 18ویں ترمیم کی جہاں بات آتی ہے، ایک چیز ہمارے ہاں اس ڈسکشن میں کبھی بھی ہائی لائٹ نہیں ہوئی کہ یہ 1973 میں کانسٹیٹیوشن بنا ہے۔ اور یہ اجازت دیجیے مجھے کہنے کی، آئی ایم ناٹ اے کانسٹیٹیوشنل ایکسپرٹ، لیکن اتنا میں جانتا ہوں کہ یہ 1935 کا جو ایکٹ تھا انڈیا کا، برٹش گورنمنٹ نے جو بنایا تھا، یہ اس کا یہ ایک اپ ڈیٹڈ ورژن ہے۔ اس کے اندر آپ نے کوئی 5-6 چیزیں اپنی مرضی کی لگا کے تو اس کو ایک اسلامک ٹچ دے دیا، وہ سارا کے، بٹ دا مین اسٹرکچر ریمینز لارجلی دا سیم جو 1935 کا ایکٹ آف انڈیا تھا، صرف اس کو ٹیون کر لیا۔ وہ ٹھیک ہے، اب اپڈیٹڈ ورژن کہہ لیں نا۔ ہاں، تو بٹ اس دوران میں جو میجر تبدیلی آئی ہے، وہاں پہ ہم نے اس کو اڈیپٹ نہیں کیا۔ وہاں پہ جا کے وہ میجر تبدیلی آئی 91 میں، جب ویسٹ میں جب یہ فال آف کمیونزم ہوا اور فری مارکیٹ اکانومی بنی، وی مس دیٹ ٹرین، اور ہم نے اڈیپٹ نہیں کیا وہاں پہ۔ اب اگر آپ دیکھیں کہ اس کے بعد سے ساری دنیا میں سینٹرلائزڈ گورنمنٹس کا زیادہ ہوا، سینٹرل گورنمنٹ جو ہیں زیادہ فرم ہوئی ہیں اس دور کے بعد سے۔ آپ نے کیا کیا؟ آپ نے آ کے 2
15 साल पहले ये 18th अमेंडमेंट करके तो सारे अपने अख्तियारात सूबों को दे दिए थे। मैं आई एम इन फेवर ऑफ डेवोल्यूशन ऑफ पावर, लेकिन कौन सी पावर आपने देनी है अपने फेडरेटिंग यूनिट्स को और कौन सी अपने पास रखनी है। तो वो तो तीन मेजर जो डेवलप्ड कंट्रीज हैं उनमें तो हम देखते हैं कि 3 सब्जेक्ट्स मेनली है, फाइनेंस होता है, डिफेंस होता है, ये इस तरह के 2-3 सब्जेक्ट्स जो हैं वो सेंट्रल गवर्नमेंट अपने पास रखती है, बाकी सारे के सारे सूबों की जिम्मेदारी होती है। सूबों की जिम्मेदारी होती है, लेकिन ये आपने जो तालीम सूबों के हाथ में दे दी उससे बहुत नुकसान हुआ है। वो उसका नुकसान ये हुआ है कि आपका एक नेशनल करिकुलम जो एक नेशनल नैरेटिव है वो नहीं हो सका। तालीम जो है सूबों की जिम्मेदारी 5वीं से 8वीं क्लास तक होनी चाहिए, जहाँ पे लोकल आपने जो करिकुलम अपने सोशल साइंसेज में इंक्लूड करना है, तो ये करना है। और वो और बहुत प्रॉब्लमेटिक है। आई एम इन द गेम, सो आई नो कि यहाँ पे क्या अभी, बल्कि मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ। हमारे जो पंजाब के वजीर तालीम है उन्होंने कुछ क्लास 5 तक की किताबें भिजवाई थी जस्ट टू टेक एन ओपिनियन, एक रिव्यू के लिए। उसके अंदर बहुत सीरियस प्रॉब्लम्स, there are immense problems in those books. उसमें इस्लामियात की बुक्स थी और क्लास 4, 2, 3, 4, 5 की इंग्लिश की बुक्स थी, टेरेबल बुक्स, बैडली रिटन इंग्लिश। डॉक्टर साहब ये पूरा एक प्रोग्राम बनता है इस पे, ये डिबेटेबल जो है ये सेक्शन है, इस पे हम किसी दिन प्रोग्राम रखेंगे। मुझे एक ब्रेक का कहा जा रहा है, ब्रेक से वापस आएंगे और हम बात करेंगे जो नवाज शरीफ साहब हैं उन्होंने राना सनाउल्लाह को तहरीक इंसाफ के साथ मुज़ाकरात का टास्क दे दिया है और मज़ीद इस हवाले से जो डेवलपमेंट्स हुई हैं उस पर हम बात करेंगे। स्टे ट्यून्ड।